अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों, आज़ाद कश्मीर में जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की कामयाब तहरीक और जद्दोजहद और उसके नतीजे में मुतालबात की मंजूरी के बाद आज़ाद कश्मीर में एक नई सियासी जमात के क़याम के हवाले से चहमी गोइयाँ हो रही हैं और लोगों की ख्वाहिश है कि एक नई सियासी जमात जो है उसको वजूद में आना चाहिए। और लोग ये समझते हैं कि जो पुरानी सियासी जमातें हैं, जो पाकिस्तान की सियासी जमातों की ब्रांचेस हैं, वो आज़ाद कश्मीर के मसाइल के हवाले से कोई बेहतर किरदार अदा नहीं कर सके, इसलिए आज़ाद कश्मीर बेस्ड एक सियासी जमात बननी चाहिए। तो इस सिलसिले में मैं आज आपसे थोड़ा सा बैकग्राउंड जो है वो शेयर करना चाहूँगा इस नज़रिए का। ये उस वक्त की बात है जब चौधरी अब्दुल मजीद साहब आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म थे। मैं पाकिस्तान गया तो कश्मीर हाउस उनसे मिलने गया, तो उनके पास जब मैं मिलने गया तो कुछ सीनियर वज़रा जो है वो बैठे हुए थे। तो मैंने कहा क्या कोई कैबिनेट मीटिंग चल रही है? तो उन्होंने कहा नहीं, कैबिनेट मीटिंग नहीं है, आज हमने पार्लियामेंट के सामने धरना दिया है क्योंकि हमारे फंड्स रुके हुए हैं और उस सिलसिले में एक कमेटी बनी है और ये कमेटी जो है कल एहसन इकबाल जो वज़ीर मनसूबा बंदी थे उनसे मुज़ाकरात करेगी और फिर ये जो है उसकी तैयारी के लिए हमने ये इजलास रखा है। तो मैंने कहा कि कितने फंड्स हैं? तो उन्होंने बताया कि कोई मंसूबा है उसके कोई शायद 80 करोड़ है, किसी के 60 करोड़ है और किसी के 1 अरब है और किसी महकमे के, इस तरह उन्होंने जिक्र किया। जब उन्होंने ये बात कही तो मैंने कहा कि चौधरी साहब आपका आज़ाद कश्मीर का टोटल बजट कितना है? तो उन्होंने कहा जी हमारा टोटल बजट जो है वो इस वक्त तक कोई, उस वक्त तो काफ़ी कम था, 60-70 अरब था। ये है, लेकिन उसमें से हमारा जो तकरीबन 20 या 30% डेवलपमेंट में जाता है, बाकी सारा जो है वो डे टू डे एक्सपेंसेस में जाता है। तो मैंने कहा आप ये कह रहे हैं कि जी उस मंसूबे का 20 करोड़ दो, उसका 1 अरब दो और ये फंड जारी करो, तो आपको मालूम है कि क्या ये जो मेट्रो बस बन रही है तो ये कितने का मंसूबा है पिंडी इस्लामाबाद में? तो जो साहब बोले तो फरमाने लगे कि ये शायद 50-60 अरब का है। तो मैंने कहा क्या पूरे आज़ाद कश्मीर की इतनी सिग्निफिकेंस नहीं है कि हमें इतना बजट मिले जो वहाँ के मसाइल हल करे? तो ये क्या छोटे छोटे मामलात लेके बैठे हुए हैं आप? तो कहने लगे जी ये भी हमें नहीं देते तो ज़्यादा बजट कहाँ से देंगे? तो मैंने उनसे कहा कि फारूक हैदर साहब जो है आप उनसे बात करें, उनको साथ मिला के आप मियाँ साहब से मिलें। मियाँ साहब उस वक्त वज़ीर आज़म थे। तो मैंने कहा कल फारूक हैदर साहब ऐसे बयानात दे रहे थे कि हमारा बजट कम है और बढ़ना चाहिए। तो चौधरी साहब बोले, कहने लगे नहीं फारूक हैदर साहब जो है वो हमारे साथ नहीं जाएंगे। तो मैंने कहा क्यों? तो वो कहने लगे चूँकि उन्होंने वज़ीर आज़म बनना है तो अब ज़ाहिर है कि वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को जाके वो ना उनके सामने बहस कर सकते हैं, तो ना उनसे ये मुतालबा कर सकते हैं। तो फिर मुझे जो है उसके बाद मैं वहाँ पे तो कुछ नहीं बोला, लेकिन मेरे जहन के अंदर ये सवाल पैदा हुआ, क्योंकि मैं जब भी देखता हूँ कि कोई मसला पेश नज़र होता है तो उसका हल क्या होना चाहिए। तो मैंने कहा ये तो हमेशा ऐसा ही रहता है कि जिसकी भी हुकूमत होती है, अगर कल पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी तो वो भी जाके बहस नहीं कर सकेंगे, रिक्वेस्ट तो करेंगे लेकिन बहस नहीं कर सकेंगे। आज फारूक हैदर साहब नहीं कर सकते तो ये सिलसिला कब तक चलता रहेगा? तो मेरे जहन में ये सवाल पैदा हुआ कि अब इसका हल क्या है। तो मेरे जहन में 2-3 हल जो है उस वक्त आए। मैंने कहा एक हल तो ये होना चाहिए कि आज़ाद कश्मीर के अंदर एक ऐसी सियासी जमात कायम होनी चाहिए जिसको अवाम की हमायत हासिल हो और वो सिर्फ़ और सिर्फ आज़ाद कश्मीर बेस्ड जमात हो, आज़ाद कश्मीर के मसाइल से मुतल्लक बात करे। वो ना तो पाकिस्तान की किसी सियासी जमात का हिस्सा हो और ना ही पाकिस्तान की किसी सियासी जमात की मुखालफ हो, और उसकी सारी तवज्जो, कंसंट्रेशन, उसका सारा जो फोकस हो वो आज़ाद कश्मीर के मसाइल और आज़ाद कश्मीर के अवाम की तरफ हो। और दूसरा मेरे जहन में ये ख्याल पैदा हुआ कि दूसरा हल ये है कि अगर पाकिस्तान की असम्बली और सेनेट में आज़ाद कश्मीर को और गिलगित बल्तिस्तान को नुमाइंदगी दी जाए तो कम अज़ कम ये है कि जो फेडरल हुकूमत होगी वो आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को अहमियत देगी, चूँकि उनके वोटों से भी वज़ीर आज़म या सेनेट का चेयरमैन बनना होगा, तो इनको शायद अहमियत मिले।
پھر اس کے بعد جب میں واپس آ گیا، میں نے کچھ انٹلیکچوئل سے، کچھ کشمیری دوستوں سے اصلاح مشورہ کیا، تو اکثر لوگوں کا خیال تھا کہ شاید جو آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو سینٹ اور اسمبلی میں شاید نمائندگی نہ ملے، اگر مل بھی جائے تو شاید یہ صوبے کی طرف اقدام ہوگا، تو لہٰذا اس سے بہتر یہی ہے کہ آزاد کشمیر کی ایک جماعت جو ہے وہ ایسی بنے کہ جو آزاد کشمیر کے لوگوں کو ریپرزینٹ کرے اور وہ مرکز کی جماعتوں کی شاخ نہ ہو۔ اب میں اگلی بات کرنے سے پہلے آپ سے ایک اور چیز جو ہے وہ آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں آزاد کشمیر کے اندر جو پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں یہ قائم کیسے ہوئیں۔ سب سے پہلے تو پیپلز پارٹی قائم ہوئی۔ یہ اس وقت قائم ہوئی کہ جب جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہے ان کی ایک تھیوری تھی، وہ آزاد کشمیر کو پاکستان کا صوبہ بنانا چاہتے تھے، اور اس لیے انہوں نے یہ جماعت قائم کی۔ ان کا کوئی اپنا نظریہ ہوگا، اپنا کوئی فوکس ہوگا، تو شاید ان کا یہ فوکس تھا کہ جس طرح اگر ہم ایٹم بم بھی بنا لیں گے اور پاکستان سٹرانگ ہو جائے گا اور 10-15 سال کے بعد ہم ہندوستان سے پورا کشمیر لے لیں گے، فی الحال صوبہ بنا دیتے ہیں۔ لیکن آزاد کشمیر کے سیاستدانوں نے، بالخصوص سردار عبدالقیوم صاحب نے اس کو ریزسٹ کیا، اور فیڈرل گورنمنٹ نے بھی، اسٹیبلشمنٹ نے بھی سپورٹ نہیں کی، تو یہ نہ بن سکی۔ اور بعد میں دوسری جو جماعت جو ہے وہ آزاد کشمیر میں پاکستان کی سیاسی جماعت جس نے وہاں پہ جنم لیا، وہ تھی مسلم لیگ۔ مسلم لیگ جو ہے وہ تو نہ کسی نظریے کی بنیاد پر بنی وہاں، یا نہ کوئی اس کا مطمع نظر لوگوں کے مسائل کا حل کرنا تھا۔ وہ سردار عتیق خان اور راجہ فاروق حیدر صاحب اور سردار سکندر یاد خان صاحب کے درمیان اختلافات پیدا ہوئے، اور وہ جماعت جو ہے ایک یہ سمجھیں کہ ایک مفادات کے لیے بنی، اور ایک دوسرے سے مخاصمت کے نتیجے میں وہ جماعت جو ہے وجود میں آئی۔ تو لہٰذا یہ جو جماعتیں جس مقصد کے لیے بنی تھی، ظاہر ہے وہ مقصد بھی جو ہے کوئی ایسے قابل قدر نہیں ہے کہ ان جماعتوں کی آزاد کشمیر کے اندر ضرورت ہے، بالخصوص جب تک کشمیر کے اندر رائے شماری نہیں ہوتی، استصواب رائے نہیں ہوتا، اور کشمیر کے مستقبل کا کوئی فیصلہ نہیں ہوتا، اس وقت تک آزاد کشمیر کے لوگوں کا پاکستان کی کسی سیاسی جماعت کا حصہ بن کے یہاں کی سیاست میں انوالو ہونا، اور یہاں ان کی جو آپس کی لڑائیاں ہیں ان کے اندر شامل ہونا بھی میرا خیال ہے کوئی زیادہ مستحسن نہیں ہے۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے اندر ایک سیاسی جماعت کی بالکل ضرورت ہے، اور لوگ یہی تقاضا کر رہے ہیں۔ اور یہ جماعت کیوں بننا چاہیے اور اس جماعت کی ضرورت کیوں پیش آئی، یہ ایک تفصیلاً ایک ایسا ویل آگ کرنے کی ضرورت ہے جس میں لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ سب سے پہلے اس کی ضرورت کیوں پیش آئی، اور یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں کیوں ناکام ہوئی، کیا وجوہات تھیں کہ لوگ ایک نئی سیاسی جماعت کا تقاضا کر رہے ہیں۔ اور بالخصوص جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی کامیابی کے بعد کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو ایک جماعت کے طور پر رجسٹرڈ ہونا چاہیے۔ خیر یہ بات کی بات ہے کہ کون کیا کرے گا، لیکن اس جماعت کی ضرورت ہے، اس کے اوپر بحث ہونی چاہیے، اور میں تفصیلاً اپنا نقطہ نظر دوں گا کہ اس جماعت کی ضرورت کیوں ہے اور یہ کیسے بننی چاہیے۔ تو چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے تاکہ اس موضوع کے اوپر ڈسکشنز ہوں، ایک صحت مند جو ہے وہ مذاکرات ہوں اور بات چیت ہو، تاکہ لوگوں کے درمیان زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہو اور اس کی ضرورت کے حوالے سے بات آگے بڑھ سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔